साइड टॉक दी प्लीज, इसको पकड़ के रखो आप एजेंट साहब। जैसा कि पिछली बार आप सब लोगों ने ये कहा था कि मैनिफेस्टो कहाँ है, तो आज मैनिफेस्टो के बारे में बात करने से पहले सबसे पहले मैं अपने पीडीपी की वर्कर्स की जो कल अनंतनाग में तमाम वैली से, तमाम जम्मू से, पीर पंचाल हो, चिनाब वैली हो, कुपवारा डिस्ट्रिक्ट हो, बारामूला हो, अनंतनाग हो, शुपियान हो, पुलवामा हो, कुलगाम हो, बांडीपोरा हो या गांदरबल हो, तमाम डिस्ट्रिक्ट से आए और मेरी हौसला अफजाई की। सबसे पहले मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। और उसके बाद आज हम मैनिफेस्टो के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम कोई बहुत बड़ी जमात नहीं है, हमने एक छोटा सा मैनिफेस्टो आज रिलीज़ कर रहे हैं। हम जम्मू कश्मीर के हालात को देख के, यहाँ की ज़रूरत को देख के, सड़क, बिजली, पानी, तरक्की की बात तो सभी करेंगे, तमाम जमातें करेंगे, मगर हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर की, ख़ास तौर से 2019 के बाद जब से जम्मू कश्मीर को एक खुली जेल में तब्दील किया गया। जिस वक्त से लेके आज तक हमारी शिनाख्त हो, हमारी ज़मीनें हो, हमारे वसाइल हो, यहाँ तक कि हमारी नौकरियाँ हो, हमारी बात करने की आज़ादी हो, हर एक के ऊपर हमला हो रहा है। तो हमारा ये मानना है कि जहाँ हमें दिन ब दिन बेख्तियार किया जा रहा है, हमें बेदखल किया जा रहा है, वहाँ आवाज़ उठाना इस वक्त सबसे बड़ा जो फ़र्ज़ है जम्मू कश्मीर का, वो ये है कि हम यहाँ से जाएं और पार्लियामेंट में अपनी आवाज़ और यहाँ के लोगों का जो दर्द है, जो तकलीफ़ है, उसको आवाज़ दे सके। हमारा मैनिफेस्टो ज़्यादा इसी के इर्द गिर्द है। जैसा कि आप जानते हैं, शुरू में ही जो हमारा स्टेट सब्जेक्ट, हमारा डोमिसाइल का ही है, हमारी ज़मीन के, लैंड के लॉज तब्दील किए गए, जिसकी वजह से जो हमारे असासे हैं, जो हमारे रिसोर्सेज हैं, बिजली हो, पानी हो, उसके बाद लिथियम आ गया, उसके बाद आपका नीलम आ गया, उसको बाहर के लोगों को, जो बड़े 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 सरमायादार हैं, उनको मूंगफली के दाम उनको तोहफे के तौर पे दिया जा रहा है। हमारे जो तरक्की के काम हैं या डेवलपमेंट वर्क्स, उनके ठेके भी बाहर के लोगों को दिए जा रहे हैं। रेत, बाजरी से लेके लिथियम तक सब जो है बाहर के लोगों को दिया जा रहा है। नौकरियां देने के बजाय रिक्रूटमेंट में स्कैम्स, धांधलियों के ऊपर धांधली, मगर नौकरियां देने के बजाय नौकरियों से निकाला जा रहा है। हमारे बहुत सारे नौजवान बाहर के मुल्क के और यहाँ के जेलों में जो हैं, पिछले 5 साल से न कोई सबूत, न कोई केस, न कोई कार्रवाई, जेलों में वो बंद पड़े हुए हैं, कोई बात नहीं कर रहा है। हमारी जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं, चाहे गुजर हैं, पहाड़ी हैं, बकरवाल हैं, उनको अपनी ही ज़मीन से खदेड़ा जाता है, उनको तंग किया जाता है। इसी तरह जो बैकबोन हॉर्टिकल्चर हमारी इंडस्ट्री की है, उसको भी आगे बढ़ाने के बजाय ऐसे ऐसे इकदाम किए गए जिससे उनको बहुत नुकसान हो गया। हमारे ट्रेडर्स हो या ट्रांसपोर्टर्स हो, वो बहुत ही ज़्यादा नुकसान में जा रहे हैं। रोज़ हमारे यहाँ छापे पड़ते हैं, खासकर जो हमारे कारोबारी लोग, उनको डराया जाता है। ईडी हो, इनकम टैक्स हो, एनआईए हो, उनको धमकाया जाता है, पासपोर्ट किसी को नहीं दिया, बहुत सारे लोगों के बंद होते हैं। एनओसी के लिए तंग किया जाता है, शक की बुनियाद पे लोगों को तंग किया जाता है। तो ये पिछले 5 साल से चल रहा है और कोशिश है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कि जम्मू कश्मीर के लोगों को एक एहसास शिकस्त का एहसास दिलाया जाए। लोग खामोश होकर बैठ जाएं, मुर्दा बन के बैठ जाएंगे, मगर हमने फैसला किया है पीडीपी ने। जैसा कि आप जानते हैं, पिछले 5 साल से हमने अपनी आवाज़ को बरकरार उठा के रखा, जिसके लिए पीडीपी को बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी। हमारी पार्टी को तोड़ा गया, हमारे लोगों को लेके गए, हमारे वर्कर्स को तंग किया जाता है। मुझे बजाते खुद तंग किया गया है, मेरी मदर को तंग किया गया, मेरे भाई को तंग किया गया। हर हिसाब से जो चल पड़ा वो कर लिया और मेरे वर्करों को भी तंग किया जाता है, मगर हमने जम्मू कश्मीर की आवाज़ को दबने नहीं दिया। तो आज का जो हमारा मैनिफेस्टो है वो यही है कि हम ये जो मैंने मुद्दों की बात की, उसके बारे में बात करेंगे। अभी तक यहाँ करते थे, इसके बाद पार्लियामेंट में करेंगे इंशाल्लाह। और इसके अलावा जो MPLAD फंड होता है, ज़्यादा नहीं होता है, उसमें भी हमारी प्रायोरिटी यहाँ के यूथ होंगे, जो
who are the first and the worst victims of جو بھی جموں کشمیر میں 2019 کے بعد ہوا ہے, جیلوں میں ان کو ڈالتے ہیں. کوئی سوشل میڈیا پہ پوسٹ کرتے ہیں تو فٹافٹ ان کو SHO صاحب آتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں پوسٹ ہٹاؤ گے کہ یا تم کو جیل میں ڈال دیں. جرنلسٹ کا کیا حال ہے وہ سجاد سے پتہ چلتا ہے, 5 سال کے بعد چھوڑ دیا, دوبارہ بند کر دیا. یہ جرنلزم کا حال ہے. تو ہماری کوشش رہے گی کہ نوجوانوں کو پریورٹی دے کے ان کے لیے پلے گراؤنڈز, ان کے جو کھیل کود کا سامان, ان کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہاں لیپ ٹاپ ہو, کمپیوٹر, جو ان کی ضرورت کا سامان ہوگا. عورتیں جن کو گھر کی چار دیواری سے باہر نکلنے کی فرصت نہیں ہوتی, ان کے لیے ہم پارکس بنانا چاہتے ہیں. اور ان کے جو سکل سینٹرز میں ان کو ضرورت پڑے مشینز کی اور دوسرے چیزوں کی, وہ ہم ان کو دینا چاہتے ہیں. آپ جانتے ہیں ہماری جو بچیاں ہوتی ہیں اسکول میں ان کے پاس ٹوائلٹ فیسلٹی نہیں ہوتی, جس کی وجہ سے ان کو بہت انکنوینئنس ہوتی ہے. ہم اس کو پریورٹی دیں گے. دور دراز علاقوں میں پانی کی قلت ہے, اس کو ہم پریورٹی دیں گے وہاں. اور جو ٹیوب ویلز کے لیے, مطلب جو ہم سے چھوٹے چھوٹے کام ہو سکتے ہیں جو ہے وہ تو کریں گے. مگر میں سمجھتی ہوں جو ابھی آپ نے دیکھا کہ راجوری, پونچھ اور اننت ناگ ڈسٹرکٹ کو ملایا گیا, یہ سوچے سمجھے بغیر کہ ہمارا راستہ بند ہوتا ہے, ٹنل ابھی ہے نہیں. تو میری فرسٹ پریورٹی ہوتی مغل روڈ ٹنل. میں نے پہلے بھی یہ مسئلہ اٹھایا تھا اور کافی حد تک اس پہ پیش رفت ہوئی تھی. مغل روڈ ٹنل, راجدھانی ٹنل اور سادنا ٹنل, انشاءاللہ اس کے لیے بھی ہم بات کریں گے. باقی آپ اس کو سکین کر کے یو کین گیٹ اس کی آپ کو یہ مل سکتی ہے کاپیز. ادھر بھی کچھ کاپیز ہیں, تو اس کو سب لوگ ہاتھ میں اٹھا لیجیے اس کو. شکریہ. Thank you so much for coming. ہماری مائک نہیں ہے یہاں کیا ہے؟ ان چیزوں کا جیسے 370 یا 35 کے ریویو جو سپریم کورٹ میں چل گیا ہے, زمینوں کا تحفظ, شہریت کے حقوق یا اس طرح کی چیزوں کو کیا اس مینیفیسٹو میں شامل کیا گیا ہے؟ اور علاوہ ازیں کیا کوئی خاص چیز آپ نے اپنے مینیفیسٹو میں رکھی ہے جو دیگر جماعتوں نے نہیں رکھی ہے؟ نہیں, مجھے تو دیگر جماعتوں کا پتہ نہیں ہے. میں نے آپ کو سمجھایا, اگر آپ نے سنا ہوگا, میں نے کہا جموں کشمیر کی سب سے بڑی پرابلم اس وقت ہے جو یہاں ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھانا. اور اس میں سارے ایشوز ہم نے کور کیے ہیں, جو ہماری پہچان ہے, ہماری زمینیں ہیں, جس طرح ہمیں ہماری زمینوں سے کھدیڑا جاتا ہے, اس کے بارے میں انشاءاللہ جب ہمارے ممبر پارلیمنٹ جیت کے جائیں گے تو پارلیمنٹ میں ہم اس کی بات کریں گے. یہ مدعے ابھی تک تو ہم یہاں اٹھا رہے ہیں مدعے, مگر اس کے بعد ہم پارلیمنٹ میں ان مدعوں کو اٹھائیں گے. سطح پہ آپ نے PDD میں بہت سارے ایک پلیٹ فارم بنایا گیا تھا جس میں آپ عوامی معاملات کو ہندوستان کی برسر اقتدار جماعت جو ہے ان کے ساتھ, لیکن آپ انفرادی سطح پہ آپ اس لڑائی کو لڑ رہی ہو, کیسے دیکھتے ہیں؟ میں پہلے بھی 5 سال لڑتی رہی, آگے بھی لڑوں گی. تھینک یو سو مچ. ایک سوال ہے کیونکہ یہاں پر اب آزاد صاحب کے باہر نکلنے سے اب 2 ہی پارٹیاں جو ہے وہاں پر میدان میں لگ رہی ہے, ایک تو آپ اور نیشنل کانفرنس, جبکہ کل تک آپ بالکل ایک ہی جھنڈے کے تلے جو اسٹرگل تھی وہ کر رہے تھے. لیکن آج آپ کو لگ رہا ہے کہ اب کشمیریوں کے لیے یہ سیٹ بیک ہوگا کہ آپ ہی 2 پارٹیاں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. میں نے تو پوری کوشش کی تھی, میں نے تو فاروق صاحب کے ہاتھ میں یہ سب کچھ دے دیا تھا. مگر کاش اگر ان کو یہی فیصلہ کرنا ہو تو کاش ایک بار مجھ سے پوچھ لیتے. مجھے